नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यबा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह। सूरह बकरा का तो तर्जुमा हम साथ साथ कर ही रहे हैं इंशाल्लाह ताला। आज मैंने सोचा सूरह रहमान का इंशाल्लाह ताला सिर्फ उर्दू तर्जुमा हम देखेंगे इंशाल्लाह ताला। दिल से सुने, बहुत मज़ा आएगा सुनने में। बहुत फजीलत वाली सूरत है। अर्रहमान, रहमान, उसी ने कुरान सिखाया, उसने इंसान को पैदा किया, उसी ने उसे बोलना सिखाया। सूरज और चाँद एक हिसाब से चल रही हैं और घास और दरख्त सजदा कर रही हैं, और आसमान को इसने बुलंद किया और तराजू कायम किया ताकि तुम तोल में ज़्यादती ना करो और इंसाफ के साथ वज़न कायम करो और तोल में कमी ना करो। और ज़मीन को इसने मखलूक के लिए बिछाया, इसमें फल हैं और खजूर के दरख्त जिनके खोशे हैं और भूसे वाला अनाज और खुशबूदार फूल। तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे? इसने इंसान को खनखनाती मिट्टी से पैदा किया जो ठीकरी जैसी थी, और इसने जिनको आग के शोले से पैदा किया। तो ऐ जिन्नो इंस, तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे? दोनों मशरिकों का वही रब है और दोनों मगरिबों का वही रब है। तो ऐ जिन्नो इंस, तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? दो समुंदरों को उसने मिला दिया जो ऐसे बाहम मिल जाते हैं कि उन दोनों के दरमियान पर्दा है कि वो आगे नहीं बढ़ते। तो ऐ जिन्नो इंस, तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? उन दोनों से मोती और मूंगे निकलते हैं। तो ऐ जिन्नो इंस, तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? और समुंदर में पहाड़ों जैसे बुलंद खड़े जहाज़ उसी के हैं। तो ऐ जिन्नो इंस, तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? जो ज़मीन पर है हर एक चीज़ फ़ानी है और आपके रब का चेहरा ही बाकी रह जाएगा, जो बड़ी शान वाला और इज़्ज़त वाला है। तो ऐ जिन्नो इंस, तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? आसमानों और ज़मीन में जो भी है सब उसी से मांग रही हैं और वो रोज़ाना एक नई शान में है। तो ऐ जिन्नो इंस, तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? ऐ दो भारी गिरोह, हम जल्द ही तुम्हारे लिए फारिग हुए चाहते हैं। तो ऐ जिन्नो इंस, तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? ऐ गिरोह जिन्नो इंस, अगर तुम आसमानों और ज़मीन के किनारों से निकल सकते हो तो निकल जाओ, किसी गलबे के सिवा तुम नहीं निकलोगे। तो ऐ जिन्नो इंस, तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? तुम पर आग का शोला और धुआं छोड़ दिया जाएगा, फिर तुम मुकाबला ना कर सकोगे। तो ऐ जिन्नो इंस, तुम दोनों अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे? फिर जब आसमान फट जाएगा तो वो सुर्ख चमड़े जैसा सुर्ख हो जाएगा। तो ऐ जिन्नो इंस, तुम दोनों अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे? फिर उस दिन न किसी इंसान से और न किसी जिन से उसके गुनाह का पूछा जाएगा। तो ऐ जिन्नो इंस, अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? मुजरिमों को उनकी अलामत ही से पहचान लिया जाएगा, फिर उन्हें उनकी पेशानी के बालों और कदमों से पकड़ा जाएगा। तो ऐ जिन्नो इंस, तुम दोनों अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे? ये वही जहन्नुम है जिसको मुजरिम लोग झुटलाया करते थे। उसके और खोलते गर्म पानी के दरमियान वो चक्कर खाते रहेंगे। बस ऐ जिन्नो इंस, तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे? और जो अपने रब के सामने खड़ा होने से डर गया तो उसके लिए दो बाग हैं। तो ऐ जिन्नो इंस, तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे? उन दोनों में दो चश्मे बह रहे हैं। तो ऐ जिन्नो इंस, तुम दोनों अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे? दोनों में हर फल की दो दो किस्में हैं। तो ऐ जिन्नो इंस, तुम दोनों अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे? वो मसनदों पर तकिया लगाए हुए होंगे जिनकी अस्तर मोटे रेशम के होंगे, और दोनों बागों के तरोताज़ा फल बिल्कुल करीब ही होंगे। तो ऐ जिन्नो इंस, तुम दोनों अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे? उनमें नीची निगाह वाली औरतें होंगी
جنہیں ان سے پہلے کسی انسان نے یا جن نے نہ چھوا ہوگا۔ تو اے جن و انس تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ گویا کہ وہ عورتیں یاقوت اور مرجان ہوں گی۔ تو اے جن و انس تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ نیکی کا بدلہ نیکی ہی ہے۔ تو اے جن و انس تم دونوں اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ دونوں سیاہی مائل گہرے سبز ہیں۔ تو اے جن و انس تم دونوں اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ ان دونوں میں جوش مارتے ہوئے دو چشمے ہیں۔ تو اے جن و انس تم دونوں اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ ان دونوں میں پھل اور کھجوروں کے درخت اور انار ہیں۔ تو اے جن و انس تم دونوں اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ ان میں کئی خوبصورت عورتیں ہیں۔ تو اے جن و انس تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ گوری سیاہ آنکھوں والی عورتیں خیموں میں روکی ہوئی ہیں۔ تو اے جن و انس تم دونوں اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ ان سے پہلے کسی انسان اور کسی جن نے انہیں چھوا تک نہیں ہے۔ تو اے جن و انس تم اپنے پروردگار کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ نادر اور نفیس خوبصورت سبز قالینوں پر تکیے لگائے ہوئے ہوں گے۔ تو اے جن و انس تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ آپ کے رب کا نام بڑا ہی بابرکت والا ہے، جو بڑی شان والا اور بڑی عزت والا ہے۔ قرآن پاک کا ترجمہ ضرور پڑھا کریں، اس پہ غور کیا کریں۔ اس لیے میں نے یہ بھی سلسلہ الحمدللہ شروع کیا کہ صرف اور صرف میں آپ کو کبھی کبھی آیات کا صرف اور صرف ترجمہ بتاؤں گی۔ اس سے یہ ہوگا کہ جیسے ہوتا ہے نا کہ عبادات کا بھی موڈ چینج بندہ کر لیتا ہے، ایمان کا بھی تھوڑا سا، ایمان میں بڑی خوبصورتی آتی ہے جب بندہ پورا ترجمے کے ساتھ سنے، اور ایسے ڈفرینٹ جب ہم چیزیں کریں گے نا تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو دیکھنے میں بھی مزہ آئے گا، سننے میں بھی مزہ آئے گا، اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ ایمان اور تقویٰ کی بہترین حالت میں ہم رہیں گے کہ جیسے صرف اور صرف ہم ترجمہ سن رہے ہیں، صرف اور صرف اپنے رب کو پھر ہم غور و فکر کریں۔ جب آپ قرآن پاک کا ترجمہ سنیں نا تو ضرور غور و فکر کیا کریں، اور ان آیات میں اللہ تعالیٰ کی کتنی حکمت ہوتی ہے، کتنی قرآن پاک کی آیات کتنی معجزاتی ہوتی ہیں، آپ کو ایسے لگے گا کہ قرآن آپ ہی سے بات کر رہا ہے، آپ کو ہی سمجھا رہا ہے۔ جب ہم انشاءاللہ تعالیٰ ہم جب اس اسٹیج پہ پہنچ جائیں گے نا کہ ہمیں محسوس ہونا شروع ہو جائے گا کہ یہ قرآن ہم سے ہی بات کر رہا ہے، ہمیں ہی مخاطب کر کے کہہ رہا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم اپنی اب بہت سی برائیوں کا احتساب بھی خود کریں گے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایمان اور تقویٰ کی بہترین حالت میں رکھے، اور زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کا فہم عطا کرے پروردگار، ہمارے لیے بہت بہت آسانیاں پیدا کرے رب ذوالجلال، آمین ثم آمین۔ میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور میرے ساتھ صدقہ جاریہ میں شامل ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہماری یہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں اللہ تعالیٰ قبول کرے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ہماری یہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں قیامت الدین اللہ تعالیٰ بہت بڑھا دے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس لیے زیادہ سے زیادہ لوگوں میں قرآن کو پھیلائیں، قرآن کو تعلیم دیں، خود بھی سیکھیں، دوسروں کو بھی سکھائیں۔ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین ہے وہ جو خود بھی قرآن سیکھے اور دوسروں کو بھی سکھائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا کرے پروردگار، آمین ثم آمین۔